अजीज हम वतनों, अस्सलाम वालेकुम। 10 करोड़ पाकिस्तानियों के इम्तिहान का वक्त आ पहुंचा है। आज सुबह सवेरे हिंदुस्तानी फौज ने पाकिस्तान के इलाके पर लाहौर की जानब से हमला किया और भारतीय हवाई बेड़े ने वजीराबाद स्टेशन पर ठहरी हुई एक मुसाफिर गाड़ी को अपनी बुज़दिलाना हमले का निशाना बनाया। भारतीय हुक्मरान शुरू से पाकिस्तान की वजूद से नफरत करते रहे हैं और मुसलमानों की इलाका आजाद मुमलिकत को उन्होंने कभी दिल से तस्लीम ही नहीं किया। पिछले 18 बरस से वो पाकिस्तान के खिलाफ जंगी तैयारियां करते रहे हैं। पाकिस्तान के 10 करोड़ अवाम जिनके दिल की धड़कन में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदा गूंज रही है, उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्मन की तोपे हमेशा के लिए खामोश न हो जाएं। हिंदुस्तानी हुक्मरान शायद अभी नहीं जानते कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है। हमारे दिलों में ईमान और यकीन मौकम है और हमें ये मालूम है कि हम सच्चाई की जंग लड़ रहे हैं। मुल्क में आज हंगामी सूरत हाल का ऐलान कर दिया गया है। जंग शुरू हो चुकी है। दुश्मन को फना करने के लिए हमारे बहादुर फौजियों की पेशकदमी जारी है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की मुसल्लह फौजों को अपने जौहर दिखाने का मौका अता किया है। मेरे हमवतनों, आगे बढ़ो और दुश्मन का मुकाबला करो। खुदा तुम्हारा हामी व नासर हो। आमीन। पाकिस्तान जिंदाबाद। जाग उठा पाकिस्तान, वतन हम मत परवाना, जिंदगी होश में जोश है ईमानो, वतन हम है तेरी मत परवाना में, जिंदगी होश में है जोश है। अभी आपकी जरूरत नहीं है, जब आपकी जरूरत पड़ेगी हम इंशाल्लाह आपको जरूर बुलाएंगे। हम दुश्मन की आंखें निकाल देंगे। हम आपके जज्बात की कदर करते हैं, मगर इस वक्त आपकी जरूरत नहीं है। आप अपने घरों में जाएं और सिविल डिफेंस की तरबियत हासिल करें और अपने मोर्चे संभालें। कौम का हर बच्चा अल्लाह का सिपाही है, इस खाक का हर जर्रा तस्वीर इलाही है, इस मुल्क का हर गोशा एक जिंदा गवाही है, हर एक धड़कता दिल ईमान का है गहवारा, है दुश्मन दी तूने हम दिल का पुकारा, है दुश्मन दी तूने किस कौम को साथ है मर को दल करके बांधे कफन, साथ है मर को दल करके बांधे कफन, है सारा वतन सितंबर 1965 में जब वतन अजीज को भारत की जारहियत और तौसीफ पसंदाना अज़ाइम का सामना करना पड़ा तो हमारे जांबाज हवाबाजों ने अपने से 5 गुना बड़ी ताकत को मुंह तोड़ जवाब देकर इलाके की फजाओं में गैर मुतनाज़ा बरतरी हासिल कर दी। 7 सितंबर पाकिस्तान और पाक फजाइया की तारीख का सुनहरी दिन है। उस रोज पाक फजाइया ने दुश्मन के 25 तैयारे तबाह और 7 नाकारा कर दिए, जबकि इसके सिर्फ 3 जहाजों को नुकसान पहुंचा। जंग के बाकी दिन भी इसी किस्म के मार्कों से इबारत थे। पाक फजाइया के हवाबाजों ने सेबर जैसे तैयारों पर वो कारनामे कर दिखाए जो फजाई जंग की तारीख में मिसाल बन गए। स्क्वाड्रन लीडर MM आलम ने एक ही फिजाई झड़प में दुश्मन के 5 हंटर तैयारे तबाह करके आलमी रिकॉर्ड कायम किया। 17 दिनों की जंग में उन्होंने दुश्मन के 9 तैयारे तबाह किए और 2 को नुकसान पहुंचाया। इसके एतराफ में उन्हें 2 बार सितारे जुर्रत के एजाज से नवाजा गया। PAF ने मजबूरी तौर पर 35 तैयारों को फजाई मौतों में और 43 तैयारों को जमीन पर तबाह किया। दुश्मन के 32 तैयारे तैयारा शिकन तोपों का निशाना बने।
اس طرح بھارت کے کل 110 طیارے تباہ ہوئے اور 19 کو شدید نقصان پہنچا۔ اس کے مقابلے میں پاکستان کو صرف 19 طیاروں کا نقصان برداشت کرنا پڑا۔ جوڑیاں سے بھاگتے ہوئے دشمن 20 ٹینک چالو حالت میں اور اتنی توپیں اپنے پیچھے چھوڑ گیا جو 2 رجمنٹوں کی ضروریات کے لیے کافی تھی۔ اس کی پیدل فوج کے 2 ڈویژن بھاری گولہ باری کی آڑ میں BRB نہر کے کنارے تک پہنچ گئے۔ قوم سو رہی تھی لیکن پاک سرحدوں کی نگہبان آنکھیں جاگ رہی تھی۔ وطن کے سپاہیوں کے لیے اپنی وفاؤں کا عہد پورا کرنے کا وقت آ گیا تھا۔ پاک فوج کے جوان تعداد میں دشمن سے کم تھے لیکن ان کے ساتھ قوت تھی سچائی کی، سرمایہ تھا ایمان کا، عزم تھا اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر مر مٹنے کا۔ لاہور میں صرف ایک کمپنی نے 9 گھنٹے تک دشمن کے پورے ایک بریگیڈ کو روکے رکھا۔ لاہور کے جم خانے میں عیش و عشرت کی محفل سجانے کے خواب دیکھنے والے بھارتی کمانڈر اپنی 3 ڈویژن فوج کے باوجود BRB نہر پار نہ کر سکے۔ وہ لاہور کا سیکٹر ہو یا قصور کا محاذ، پاکستانی قوم ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار تھی جسے ٹکرا کر دشمن کی فوجی قوت پاش پاش ہو گئی اور پاکستانی جانباز جنگ کو دشمن کے علاقے کے اندر لے گئے۔ قصور کے محاذ پر بھی دشمن کو منہ کی کھانی پڑی اور پاک افواج کھیم کرن کو فتح کرتی ہوئی آگے بڑھتی رہی۔ اصل اتر، چیمہ محمود پور اور ولٹوہا اب پاک فوج کے قبضے میں تھے۔ زمینی اور فضائی برتری حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ پاکستان کی تیسری قوت بحریہ نے بھی اپنے سے کئی گنا بڑی بحری طاقت کا غرور ہمیشہ کے لیے خاک میں ملا دیا۔ پاکستان نیوی نے دفاعی جنگ لڑنے کی بجائے جارحانہ حکمت عملی اپنانے کا فیصلہ کیا۔ اس کا پہلا ہدف دوارکا تھا۔ 7 ستمبر کی شام کو جب پاکستانی بحریہ کے جہازوں نے کراچی سے 250 میل دور اپنی منزل کی طرف سفر شروع کیا تو بکھرا ہوا بحر عرب بھی اپنی پرشور موجیں سمیٹ کر ان کے راستے سے ہٹ گیا۔ غازیوں کا یہ قافلہ نصف شب کو اپنی منزل پر پہنچ گیا۔ جوانوں کے ہاتھ توپوں تک پہنچے اور 100 سے زیادہ توپوں کے دہانوں نے دشمن پر گولے اگلنا شروع کر دیے۔ دشمن کے ساحلی توپ خانے نے جوابی کارروائی کی لیکن جلد ہی سرد پڑ گیا۔ دوارکا کا طاقتور بحری اڈا تباہ ہو گیا۔ سمندری جنگ میں بھی پاکستان کو برتری حاصل ہو گئی۔ 12 گھنٹے سے بھی کم وقت میں یہ مشن مکمل کر کے پاکستانی بیڑا واپس آ گیا۔ بمبئی بھارتی بحریہ کا ہیڈ کوارٹر تھا لیکن اسے صرف ایک پاکستانی آبدوز غازی نے پوری جنگ کے دوران محاصرے میں لیے رکھا۔ پاکستان نے 17 روزہ جنگ جیت لی کیونکہ پاکستان حق پر تھا، کیونکہ فوجی جوانوں کے شانہ بشانہ پوری قوم سینہ سپر تھی۔ قوم میں اتحاد تھا، یگانگت تھی۔ آج بھی دشمن اسی کوشش میں ہے کہ پاکستانی قوم کے اتحاد کو، ان کے آپس میں پیار و محبت کو، ملک کے امن و امان کو اندرونی طور پر تباہ کرے تاکہ پاکستان کمزور ہو۔ لیکن انشاءاللہ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔